मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ यूनिटी ग्रुप का, फराज अकरम अवान साहब का, हाजी तारक साहब का और उनके दीगर ओहदेदारान का जिन्होंने आज इतनी खूबसूरत शान सजाई। मैं शुरू करूँगा बात शागिर्द मोहतरम से, वकास अकरम अवान साहब से। शागिर्द मोहतरम का बात दरअसल यूँ है कि बहुत से दोस्तों ने मुझे कायद मोहतरम कहना शुरू कर दिया, तो मैंने सब दोस्तों से रिक्वेस्ट की कि बराए मेहरबानी मुझे कायद मोहतरम ना कहा करें, मैं बड़ा एम्बेरस फील करता हूँ। तो सभी दोस्त ये कहना छोड़ गए, लेकिन वकास ने नहीं छोड़ा। तो कभी इसका फोन आता है तो मैं आगे से कहता हूँ जी जी शागिर्द मोहतरम। और आज हमारे मेरे भाई डॉक्टर साहब ने भी मुझे कायदे मोहतरम कह दिया है। दोस्तों से यही रिक्वेस्ट है कि ईमानदारी से कहता हूँ कि मैं इस अहल नहीं कि मुझे इतना बड़ा जो है टाइटल दिया जाए। जहाँ तक यूनिटी ग्रुप का तल्लक है, यूनिटी ग्रुप मैं समझ रहा हूँ कि आज जो मैंने देखा है ये खुद कफील ग्रुप है। इसमें हाजी साहब ने आज जो तलावत की और उसके बाद वकास अकरम अवान ने, फराज साहब ने, बाहर से किसी की जरूरत नहीं। लॉजिस्टिक के हवाले से मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जब मैंने ट्रेड बॉडीज की पॉलिटिक्स में कदम रखा तो मैं अफसर साहब बैठे हुए हैं, बड़े एक्टिव थे, अल्लाह उन्हें की रहमत करे। तो मैं ख्वाजा साहब के पास गया, मैंने कहा ख्वाजा साहब मुझे आपके वोट की ज़रूरत है, मुझे पता है आप हमारे मुखालिफ जो हैं उनके साथ भी बड़ा काम करते हैं, तो मैं तो आपके साथ इतना लंबा चौड़ा काम भी नहीं कर रहा, लेकिन वोट की मुझे ज़रूरत है। चुप के नहीं, डंके की चोट पे जाऊंगा, शेख रियाज को वोट कास्ट करूंगा और सबको बताऊंगा कि मुझे बिजनेस से ज्यादा अजीज आपकी ज़ात है। तो मैं आज अफसर साहब उस बात को दोहरा रहा हूँ, आपने हमेशा मेरा साथ दिया और आज भी लॉजिस्टिक वाले सारे के सारे, मैं नहीं समझता कोई भी शायद इससे बाहर हो, हमारी जबरदस्त हमायत करते हैं। और जहाँ तक हमारे रेसिप्रोकेट करने का तल्लक है, मैं समझता हूँ मैं या हमारा ग्रुप इतना रेसिप्रोकेट नहीं करता जितना ही वो हमारी इज्जत इकराम में इतना आगे जा रहे हैं। जहाँ तक वकास का तल्लक है, तो डॉक्टर साहब हम वकास को खुद उठा के लाए थे और उस वक्त कुछ मुखालफत भी हुई थी, ग्रुप के अंदर भी और बाहर से। उन्होंने कहा कि शेख साहब ये क्या कर रहे हैं, आप लॉजिस्टिक वालों को अंदर ला रहे हैं। तो मैंने कहा यार लॉजिस्टिक वाले हमारा इतना साथ देते हैं, इतना साथ देते हैं, तो हमें कुछ ना कुछ तो रेसिप्रोकेट करना चाहिए। वकास को लेके आए और वकास जिस तरह आज यहाँ पे छा गया, ये चैम्बर में भी छा गया है। तो ये दोस्तों की मेहरबानी थी कि जिन्होंने मुझे ये मैंडेट दिया कि आप ऑफिस बेरर जो है वो दोस्तों की मशावरत के साथ फैसला करें कि कौन सा करें। तो फराज के बारे में फिर वही बात उठी कि जी लॉजिस्टिक वाले, तो आज फराज भी अल्लाह ताला की करम नवाजी से कर रहा है। तो मैं हमेशा अपने दोस्तों को प्रोकेट करें, और मैं जो इतना अरसा हमने गुजारा है, मेरा ख्याल है कोई दोस्त भी हमसे इस लिहाज से नाला नहीं कि हमने किसी को इग्नोर किया है। तो मैं एक बार फिर दिल की था गहराइयों से हाजी साहब आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इतनी शानदार आज महफिल सजाई और हमारे प्रेसिडेंट की आनर में इतना शानदार जो है आज महफिल का इत्माम किया है। बहुत बहुत शुक्रिया। ओहदेदारान कैब और ओहदेदारान चारको चेंबर और बिजनेस कम्युनिटी,
जनाब कायद मोहतरम शेख रियाजुद्दीन साहब, डॉक्टर नवाज साहब, मेरी बहनें, ये इतनी खूबसूरत महफिल ज़रा कम कम ही देखने में मिलती है। इतना खूबसूरत माहौल, खुली खुली फिजा, और उसके साथ आप सबका खुला खुला जहन। मैं समझता हूँ कि ये सारे लवाजमात मिले तो एक अच्छी शाम, खूबसूरत शाम बन जाती। अभी मैं सुन रहा था एक्टिविटीज़ और कंट्रीब्यूशंस कैब की, तो ये मैं समझता हूँ कि आप हमारे पार्टनर्स, रियल पार्टनर्स को कंट्रीब्यूट और साथ चलते हैं, जैसे हमारे सदर मोहतरम बात कर रहे थे। तो इसके साथ मैं समझता हूँ कि ये जो आज के दौर में सप्लाई चेन बड़ी, उसकी बड़ी धूम है, और डिग्री तक सप्लाई चेन, डिग्री, बीएस, एमएस, पीएचडी, तो उस सप्लाई चेन, तो इसमें नई जहतें ज़रा तलाश करें। और यहाँ आके मुझे बहुत खुशी हुई है, और जो बंद कर सकते हैं, क्या आपने दिए या नहीं दिए, हमने ले लिए, एंड वी ओन देम। और अगर उनमें कुछ बेहतरी आई है तो हम फख्र करते हैं, जो उन्होंने वहाँ बेहतरी लाई है उसके लिए हम आपके शुक्रगुजार। ये और भी बातें हो सकती हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि मैसेज जो मैं चाहता था वो मैंने आपको कम्युनिकेट कर दिया है। बहरहाल मुझे बुलाने का, मुझे दावत देने का, और इस महफिल में कुछ बातें करने का मौका फराहम करने के लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आज इस महफिल में आकर इतना महजूज हुआ हूँ और इतनी ज़्यादा वो मोहब्बत और जो है ना वो रिस्पेक्ट फील कर रहा हूँ, जिसका मैं आप दोस्तों से इज़हार नहीं कर सकता। आप में कुछ लोग मेरे लिए नए भी हैं, लेकिन जिस तरह से वार्म वेलकम दिया और जिस तरह से मुस्कुराहटों के साथ मुलाकात की, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि मैं अननोन लोगों में आया हूँ। प्लीज ज़्यादा मोहब्बत से नवाजा, मैं आपका मशहूर हूँ। मैं अपनी कार्गो एसोसिएशन के लोग, अपने सियालकोट के ये सपूत जो हमारी कॉमर्स एंड ट्रेड एक्टिविटीज़ को मुमकिन बनाते हैं, मैं इनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। और मैं कहना चाहता हूँ कि आप वाकई में सही मानों में अमीन और अमानतदार हैं। आप एक्सपोर्टर के घर से अमानत लेते हैं और बायर के घर तक पहुंचाते हैं और उसकी हिफाजत करते हैं, उसका हर तरह से उसको, उसकी सर्विसेज को, उसकी चीज़ों को मुमकिन बनाते हैं। और फिर एक्सपोर्टर आपको हैंड ओवर करने के बाद सो भी जाता है तो उसकी नज़र होती है कंसाइनमेंट पे, उसकी मूवमेंट पे, उसकी फ्लाइट्स पे, लिंकिंग पे, इवन हत्ता कि आप बाहर के मुल्कों में अपने काउंटर पार्ट्स के साथ राब्ते में होते हैं, फ़ोन कॉल्स के ज़रिए भी। हल्के से अंदाज में एक्सपोर्टर आपको जब कह देता है कि शिपमेंट मुझे 24 घंटों में डेस्टिनेशन पे चाहिए, तो वो आप जिस तरह से फिर उस पर तवज्जो देते हैं, पता चलता है कि आप उसको ओन करते हैं और आप उसको जिस दिलजोई के साथ और जिस मेहनत के साथ और हिफाजत के साथ पहुंचाते हैं, मैं आपको इस पर दाद देने से कासिर हूँ। यकीन करें कि इनक्रेडिबल इनक्रेडिबल फॉलो अप एंड सर्विसेज, माशाल्लाह। मैं सियालकोट चैम्बर के फोरम से एक्सपोर्टर बरादरी की तरफ से भी आपकी इन सर्विसेज को एक्नॉलेज भी करता हूँ और खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। बाकी जहाँ तक आपकी अपनी डायरेक्ट बिजनेस सर्विसेज का ताल्लुक है, उसके अलावा कस्टम्स में लाहौर, सियालकोट, कराची, इवन इस्लामाबाद, इवन अगर हम बात करें सेंट्रल एशियन कंट्रीज की एक्सपोर्ट की, तो आप लोगों ने वॉलंटियर किया और सबसे पहले पाकिस्तान में सियालकोट के लॉजिस्टिक सर्विसेज बनाया। मैं आपको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। आपने वॉर जोन्स में हमारी शिपमेंट्स को पहुंचाया, बाहिफाजत पहुंचाया, और कंटिन्यूसली आप इस काम को जारी रखे हुए हैं। आपने जिन कंट्रीज पर सैंक्शंस आई,
وہاں پر ہماری کاروباری برادری کو ہماری کنسائنمنٹس کو فیسیلیٹیٹ کیا اور اپنے کاؤنٹر پارٹس کے ساتھ مل کر آپ نے کنٹینیوسلی ان سروسز کو جاری رکھا. میں اس پر بھی آپ کا مشکور ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ذمہ دارانہ رویہ ہے آپ لوگوں کی طرف سے پاکستان کی ٹریڈ اینڈ کامرس کو نہ صرف مینٹین کرنے کا بلکہ پروموٹ کرنے کا، یہ گورنمنٹ نے شاید اس پر کبھی توجہ اتنی زیادہ نہیں دی. میرا خیال ہے کہ ان کی اس چیز پر توجہ آنی چاہیے تاکہ آپ کی اس ریکگنیشن کو ایک عملی جامہ پہنایا جا سکے اور آپ کو ایک آپ کی ڈیزرونگ پلیس جو ہے نا وہ پاکستان کی انڈسٹریز میں دی جا سکے. سب دوستوں کا میں انتہائی مشکور ہوں، آپ کی محبتوں کا اور آپ کے جذبے کا اور اس بہترین محفل کو سجانے کا. ہماری لیڈرشپ نے ہمیشہ سے کوشش کی ہے، بلکہ نہ صرف کوشش کی ہے، میں کہوں گا کہ بلکہ بڑا ایکٹیو رول ادا کیا ہے کہ آپ کے نمائندوں کو ہمارے سیالکوٹ چیمبر کے ایوان میں پہنچایا اور اپنے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں جو ہم نے سیالکوٹ چیمبر کے فورم سے اتحاد فاؤنڈر گروپ کی امبریلا کے نیچے کیے ہیں ان میں بھی نمائندگی بخشی. اور آپ لوگوں نے، آپ کے ساتھیوں نے ہر جگہ بہترین نمائندگی کی. اس کا وقاص اکرم امان، فراز اکرم امان، حاجی طارق صاحب اور اس ہمارے اور بہت سارے دوستوں کی شکل میں ہم آپ کی جب نمائندگی دیکھتے ہیں تو دل خوش ہو جاتا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو مزید بھی ایسے موقع فراہم ہونے چاہیے تاکہ آپ کاروباری برادری کے لیے، سیالکوٹ کے لیے، پاکستان کے لیے اپنی سروسز دیں. کے لیے جس کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے، لاکھوں کروڑوں اربوں انگنت درود و سلام شفیع معظم تاجدار ارب و عجم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ. ایسوسی ایشن آف پاکستان انٹرنیشنل فریٹ فارورڈرز ایسوسی ایشن، آل پاکستان کسٹمز ایجنٹس ایسوسی ایشن، اسپیئر ہیڈز آف دی لاجسٹکس انڈسٹری، ہمارے سینئرز، ہمارے موجودہ اور سابقہ عہدیداران سے ہم آنے والے تمام معزز مہمانان گرامی قدر کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. انتہائی واجب الاحترام اکابرین محفل جو آج یہاں جلوہ افروز ہیں، ان میں ہمارے ینگ، وائبرنٹ، ڈائنامک ڈوئر اور ڈیلیورر ماشاءاللہ پریزیڈنٹ اکرام الحق صاحب، ماشاءاللہ خاتون اول بھی یہاں پہ تشریف فرما ہیں. بہت بہت شکریہ کی ٹیم، انرجیٹک ٹیم، سینئر وائس پریزیڈنٹ وسیم شہباز لودھی صاحب، وائس پریزیڈنٹ عمر خالد صاحب، ہمارے ویل ورسڈ بلکہ میں کہوں گا ون آف دا ینگسٹ پریزیڈنٹ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری، فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں سیالکوٹ کی شاندار نمائندگی کرتے ہوئے کامیاب نمائندگی، یقیناً جو کہ کسی اعزاز سے کم نہیں، ڈاکٹر نعمان ادریس بٹ صاحب. ہمارے پولیٹیکل میسج سے چودھری ارشد جاوید بڑھائچ صاحب انتہائی سلجھی اور کوہنہ مشق شخصیت یہاں پہ تشریف فرما ہیں. پارلیمانی سیکرٹری سوشل ویلفیئر اور بیت المال پنجاب، آپ کی تشریف آوری کا بھی بہت بہت شکریہ. سیالکوٹ چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹری اتحاد فاؤنڈرز گروپ کے سیکرٹری جنرل میاں محمد خلیل صاحب، ان کی بڑی وائبرنٹ ٹیم، اعجاز غوری صاحب اور شیخ خالد صاحب شاید آن دا وے ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ اور وائس پریزیڈنٹ. ویلکم سر، ویلکم. یہاں پہ تشریف فرما ہے اور ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سیالکوٹ ڈاکٹر مریم صاحبہ کی لیگیسی کو وہ فالو کر رہی ہیں اور ان کے لگائے ہوئے پودے کی آبیاری کر رہی ہیں بڑی کامیابی سے. بڑے کم عرصے میں ڈاکٹر صاحبہ آپ نے جو ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کو پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر جو مقام دلایا ہے اس کی نظیر نہیں ملتی. ون کین اونلی ڈریم آف. یہ سب آپ کی ڈیڈیکیشن کی بدولت ممکن ہو پایا ہے اور یہ کوٹ بالکل آپ پہ صادق آتا ہے.
मार्गरेट थेचर कहती हैं कि when you if you want something said ask a man. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। इंतहाई शफीक, मुदब्बर और हलीम शख्सियत हमारे साबका प्रेसिडेंट सियालकोट चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और मौजूदा चेयरमैन सियालकोट ड्राई पोर्ट ट्रस्ट शेख अब्दुल्ला, पार्टनर 40 साल से इत्तेहाद फाउंडर्स ग्रुप कैप्टन, हमारे डिप्टी लीडर और गाइडिंग लाइट इन द डार्कनेस डॉक्टर मोहम्मद। वेलकम। एक शेर याद आ रहा है आगे बढ़ने से पहले, जो रुके तो कोहे गिरा। प्रोसीडिंग्स को आगे बढ़ाते हुए मंतकी नताइज तक पहुंचाना, ये सिर्फ एक शख्सियत का खासा है। इज्तिमाई सोच के हामिल और दाई और सबको एक लड़ी में पिरोने के फन को जानने वाले माहिर रियाजुद्दीन शेख साहब, मर्दे दरवेश, मर्दे कलंदर, मेरा फेवरेट कायदे मोहतरम और की लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री की कंट्रीब्यूशन किसी से ढकी छुपी नहीं, चाहे वो एक्सचेकर में एयरलाइंस, डिस्ट्रीब्यूशन, वेयर हाउसिंग, दुनिया में जहां कहीं किसी कॉर्नर पे फैसिलिटेशन की जरूरत है वहां पे आपको फ्रेट फॉरवर्डर की जरूरत पड़ती है, चाहे वो एक्सेल लोड या इंफ्रास्ट्रक्चर सेस के हवाले से दरपेश मसाइल को हल करने के लिए काविशें हों, या सियालकोट सिटी पैकेज में एक कैटलिस्ट और फैसिलिटेटर का किरदार अदा करना हो। इसके अलावा रोड फीडर सर्विसेज और इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से इनकलाबी इक़दामात, पोर्ट सर्विसेज की हैंडलिंग और उनके ऑपरेशंस के हवाले से, कस्टम्स की रिफॉर्म्स के हवाले से जो इक़दामात हों, और कहीं पे कोई चीज कंसर्न रखती हो तो शाना बशाना खड़े थे और आप लोगों के साथ थे। वी आर अ टीम, वी आर अ फैमिली। और जिस तरह सर आपने, हमारी क़यादत ने रेसिप्रोकेट किया है, कि आपसे वादा है कि आपको कभी मायूस नहीं करेंगे। सियालकोट जिंदा दिलाने, सियालकोट का नाम न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में रोशन किया है, और सियालकोट को एक ब्रांड का दर्जा और मॉडल सिटी का दर्जा मिल चुका है, जो कि हुकूमती, सियासी और समाजी ऐवानों में डिस्कस होता है। तालीमी इदारों में तलबा इस पे थीसिस लिख रहे हैं। हमारे कारहाय नुमाया और सक्सेस स्टोरीज की फहरिस्त बड़ी तवील है। जब ये अपने इर्तिकाई मराहिल से गुजरे, जितने भी हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, सियालकोट चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के ऑस्पाइसेस में बड़ों की, सीनियर्स की क़यादत की सरपरस्ती में, और फिर उनका पाया तकमील तक पहुंचना और फिर कामयाबी के मराहिल तय करते हुए आगे बढ़ना, यकीनन ये मिसाल भी आपको शायद ही कहीं मिले। और इसमें मैं कहता चलूं कि फिर इसमें हमारी क़यादत के दानिशमंदाना फैसलों, बर वक्त फैसलों ने कलीदी किरदार अदा किया है। सर, हर दौर के अपने तकाजे होते हैं, अपने चैलेंजेस होते हैं, इस दौर के भी हैं। हमें फिर भी अकाउंटेबिलिटी की तरफ भी जाना होगा। जब सिविल सोसाइटी और बिजनेस कम्युनिटी, प्राइवेट सेक्टर, एकेडेमिया और गवर्नमेंट एज अ फैसिलिटेटर एक पेज पे होंगे तो मुश्किलात का हल बड़ी आसानी से निकल सकता है। हमें नाउमीद नहीं होना। हाँ, चैलेंजेस हैं। एफटीआर का एक अफरीद हमारे सामने खड़ा है, जिसको हमारी चेंबर की मौजूदा क़यादत आजमा है। उससे इसके समरात इंशाल्लाह हमें मिलेंगे। इंटरनेशनल नहीं है नाउमीद इकबाल अपने किश्ते वीरा से, जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है साकी। इंशाल्लाह हम मिलजुल के इस मुमलिकत खुदादाद की वो खिदमत कर सकेंगे जिसका हक है। और इन दुआया अशार के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। अहमद नदीम कासमी के बड़े अच्छे अशार हैं। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ खिजा को भी गुजरने की मजाल ना हो। और आखिरी शेर है ब्राहम,
خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی ببال نہ ہو۔ اللہ آپ کا ہم سب کا حافظ۔ اکرام الحق صاحب کا سارے دن کی تھکاوٹ، شیخ صاحب کی ساری مصروفیت، سارے اور ڈار صاحب کی، اور ہمارے بھی کچھ سینئر، خاص طور پر وہی سندر صاحب، آپ سب لوگوں کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج ہماری بہت حوصلہ افزائی کی۔ اس ہماری یہ خوش قسمتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں ہم بہت امیر ہیں، بہت رچ ہیں، کہ ہمارے پاس آپ کی صورت میں بہت بڑا سرمایہ موجود ہے، بے پناہ ہمارے پاس آپ ایسٹس ہیں۔ اللہ کی قسم آپ سے سیکھنے کو ہمیں بہت کچھ ملا، اور ابھی بھی سیکھ رہے ہیں اور سیکھتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کا سایہ ہمیشہ ہماری بزنس کمیونٹی پہ سلامت رہے، اور آپ ہمیں اسی طرح گائیڈ کرتے رہیں۔ اور چونکہ نیا گروپ ہے، ہم تو گروپنگ کے خلاف تھے، ہم تو یونٹی کے حق میں تھے۔ شیخ صاحب یقین کریں، اللہ کی قسم 5 سال جتنی کوشش میں نے کی ہے نا، کوئی بندہ، سب آپ یہاں سے کسی بندے سے پوچھ لیں کہ میں نے اتنی محنت کی کہ اپنے بہترین جو میرے خلاف باتیں کرتا بندہ، میں اس کے پاس بھی چلا گیا اور اس کے بھی ہاتھ جوڑے گے، یار خدا کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ رہو، سیالکوٹ کو تقسیم نہ کرو، جو کہتے ہو ہم کرنے کو تیار ہیں۔ سیٹیں چاہیے، الیکشن میں آپ پریزیڈنٹ بننا چاہتے ہیں، آپ چیئرمین یہ، اور میں نے پھر آپ کو جا کے بتایا بھی کہ یہ میں نے اتنی کوشش کی، تو ہم گروپنگ تو نہیں چاہتے تھے، لیکن اب 5 سال ہو گئے ہیں ان کی محنتیں کرتے ہوئے، 4 یا 5 بندے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو آپ کی وہ گائیڈنس ہے، گائیڈ لائن ہے، جو آپ کی لائنز ہیں، میں سمجھتا ہوں ہمارا کہیں نہ کہیں قصور ہے، ہمیں مزید محنت کرنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کی گائیڈنس میں ہم مزید محنت کریں گے، کوشش کریں گے کہ ہم ایک ہوں۔ اور اگر اس انگریزی کے لفظ کا، خدا کی قسم ہم 24 گھنٹے کام کرتے ہیں، 24 گھنٹے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنی ایکسپورٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، اپنے ایکسپورٹر کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے۔ اس کے لیے بہت دفعہ یہ رانا سیل صاحب اور میں 9 سال ہم مسلسل کنٹینیوسلی پریزیڈنٹ، سینئر وائس پریزیڈنٹ ہم رہے بورڈ پہ، تو بہت دفعہ یہ آیا کہ ٹائم یہ کر دیں، یہ کر دیں، یہ کر دیں، تو ہم نے ہمیشہ ڈسکریج کیا۔ ایکسپورٹ کی شپمنٹ جب بھی آئی، یار اس کو اکاموڈیٹ کرو، جیسے بھی حالات ہوں، رات ہو دن ہو، ایکسپورٹ ہونی چاہیے۔ تو الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے، آپ کی گائیڈ لائن سے، آپ نے جتنے ہمارے ممبران کو آپ نے چیمبر میں موقع دیا، جو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اگر ڈلیور کیا ہے تو ہماری شان ہے، اگر کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہے تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں۔ بڑی آج تو مجھے پتہ نہیں تھا کہ میرا بھائی وقاص اتنا بڑا دیبانہ اس نے تقریر کی، میرے پاس تو ایسے الفاظ نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے، جو میں نے ایک آیت پڑھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ کونوا مع الصادقین، آپ سچوں کے ساتھ کھڑے رہیں۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہیں ہم کہ ہمیں اللہ نے شعور دیا، ہم ایسے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو شرارتی نہیں ہیں، جو نیگیٹو نہیں ہیں، ہمیشہ جو پازیٹیو اور پازیٹیوٹی کے ساتھ چلتے ہیں، لوگوں کی بھلائی کی بات کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ چلتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم ایسے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، نیشنل لیول پہ بھی۔ اور اس کے بعد جناب میں محترم جناب محمد نعیم صاحب سے ریکویسٹ، جو کہ جناب احمد میر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں پلیز۔ اس کے بعد جناب ہمارے انتہائی سینئر اور انتہائی قابل احترام ساتھی جناب زاہد عباس صاحب سوینئر حاصل کریں پلیز۔ کام کیا جناب محترم عمران صفدر صاحب۔ میں ایک ایسے کے بیٹے فہد نے مینج کیا۔ ریکویسٹ کروں گا جناب ہمارے محترم جناب اعظم سلیری صاحب سے پلیز، حاجی طارق حسین صاحب سے پلیز، وہ تشریف لائیں پلیز۔ رسپیکٹیبل وقار سکروان صاحب پلیز۔
पाक ने भी इज्जत अता फरमाई। मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब जनाब अमजद फाही साहब से प्लीज, मोहम्मद सुहेल राना साहब प्लीज। इसके बाद जनाब हमारे टीम लीडर जनाब अरफान यूनस साहब। नेक्स्ट हमारी डॉक्टर मरियम नोमान साहब प्लीज शरीफ लाए।